बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। नट्स का बड़ा जिक्र होता है, नटखट की बात नहीं कर रहा। नट्स जो होते हैं यानी अखरोट, बादाम, सौगी, गरी और पिस्ता, इन सबको नट्स ही बोला जाएगा। कुछ अरसे से जब से इल्म और फ़हम और ख़ास तौर पे इंसानी वजूद के बारे में जो इल्म है, जिसको हम नई ज़ुबान में डाइट एक्सपर्ट्स कहते हैं, न्यूट्रिशनिस्ट कहते हैं, इन लोगों ने बाकायदा रिसर्च और लंबी तहकीक के बाद लाजिम करार दिया है कि कुछ नट्स को इंसान की ज़िंदगी में और बच्चों की ज़िंदगी में लाजमन जाना चाहिए डेली बेसिस पे। चूँकि जो आपके वजूद को, जो आपके जहन को न्यूट्रिएंट्स मिलने चाहिए, तो वो मेरे रब ने पैदा करके रखे हुए हैं। सिर्फ उन तक पहुंचना ये मुश्किल होता है क्योंकि हम उन पे पहुंचते नहीं हैं। वैसे जैसे घर में दूध पड़ा होता है, बच्चे पीते नहीं हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, शक्लें फीनी फीनी सी और सूखी सड़ी सी, चेहरे भी पतले पतले से होते हैं। बाद में जब बड़े होते तो फिर आप परेशान होते हैं कि अगर बचपन में ये चीज़ें तो मौजूद थी, इनको दी होती तो चेहरा ज़रा भर जाता। ये जो बिल्कुल लगता है कि सोखे के ज़माने में और कहज़दा इलाके में और कहज़दा घर में पैदा हुआ, तो वो आँखें भी अंदर धंस जाती हैं, चेहरे पे ना रौनक आती है, ना खुशी आती है। अच्छा, लकीली हुआ ये कि दो रोज़ पहले लंदन से फैसल साहब ने, हमारे बड़े पुराने करम फरमा हैं प्रिंस फैसल, वैसे तो कराची के हैं और वहाँ लंदन में इनकी लॉरी वॉरी है। और अच्छा, वहाँ लॉरी से मुराद वो होता है जो बड़ी जैसे ट्राला सा होता है, कहीं एक्सीडेंट हो जाए तो वो पहुँचते हैं, दो हैं उनके पास, वो जाके फिर उसको खींच के जहाँ भी लेके जाना होता है। तो अच्छा खासा ये मुश्किल काम है, लेकिन ज़ाहिर है अच्छा कॉस्टली काम होता है, बहुत अच्छी इसकी पेमेंट होती है, लेकिन इसमें आपको खासा वक्त लगाना पड़ता है। अपना काम है, अपने काम में तो इंसान पे जान लड़ा देता है। तो वो वक्तन फ़क्तन ताइफ भेजते रहते हैं। पिछले दिनों उन्होंने पाकिस्तान में एक बड़ा मशहूर ब्रांड है, तो उसके जो नट्स हैं उसकी टोकरी भेजी। अच्छा, ये टोकरी उससे भरी हुई थी नट्स से। लेकिन जो बात आपको मैं बताना चाह रहा हूँ कि वो नट्स मेरे घर में आए तो मेरी बेगम ने छुपा लिए। इनफैक्ट उसको लगता था कि मैं जब सामने आएंगे तो पिस्ता खाने बैठूंगा तो ज़ाहिर है काफ़ी सारा खा लूँगा, और इसी तौर पे ज़ाहिर है वो मुख्तलिफ, उसमें तकरीबन सारी किस्मों की चीज़ें थी। तो आज दोपहर उन्होंने एक ऐसा शानदार काम किया कि माहिरीन जो ग़िज़ाइयात हैं वो ये कहती हैं कि एक बच्चे को और एक बड़े को, यानी ये जो आपकी हथेली है, चूँकि आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो भी अंदर से तकरीबन इतना को होता है, तो एक मुट्ठी भर आपको ये खाना चाहिए। तो उन्होंने ये किया कि हम सब के लिए ये तैयार करके रख दिए, और ये एक एक है नुस्खा। यानी मैं चूँकि रात को खाता हूँ और रात को खाने के लिए, और बच्चे किया कि वो सुबह खाएं। इसके अंदर ये है अखरोट, ये तीन ये पिस्ते हैं, अच्छा जी, ये 7 गिरियाँ बादाम की हैं, और ये भी मेरा पसंदीदा मेवा है, ज़ाहिर है ये जो खुश्क अंगूर होता है। अच्छा, अब उसको देखकर मेरा जो दिल तो ज़ाहिर है उस वक्त भी ललचा रहा था, लेकिन उन्होंने मुझसे वादा लिया कि खाने के बाद आपने नहीं खाना, और या तो सुबह सुबह खाइए या फिर जब रात को आप पढ़ते हुए काम कर रहे होते हैं तो उस वक्त फिर इस वक्त तो चूँकि वो नहीं देख रही तो कुछ मीठी मीठी हो सकती है, मज़ेदार है। वैसे ड्राई फ्रूट जब भी खाएं उसका एक अपना मज़ा होता है, लेकिन आपको दिखाने का मतलब ये नहीं कि आपके मुंह में पानी आए, बल्कि आपको तरगीब ये दिला रहा हूँ। बेशक महंगे हैं, लेकिन अपने बच्चों की सेहत से ज़्यादा कोई चीज़ महंगी नहीं है। ऐसे अगर आप मर्द हैं और मर्द रहना चाहते हैं और लंबा जवान और तंदुरुस्त और तवाना रहना चाहते हैं, तो फिर इन नट्स को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाइए और किसी अच्छी जगह से खरीदिए। जो फुटपाथ से और जगह जगह जो मिट्टी से भरे हुए और डस्ट से भरे हुए वहाँ से ना लें। और अगर आपकी कोई दोस्त या आपका कोई दोस्त कोयटा में है या उन इलाकों में जहाँ से ये आते हैं, फिर तो और भी काफ़ी सारा फ़ायदा हो सकता है। ज़रूरी नहीं कि उनसे मंगवाएं, ख़ुद भी आप ख़रीद सकते हैं। ओके, ये एक तरगीब भी थी, एक मैसेज भी था, और अमलन ये देख लें कितने सारे बने हुए हैं। तो हम कई दिन इसको इंशाल्लाह खाएंगे। जब ये ख़त्म हो जाएंगे तो फिर
باقی ان کے جو اصل ڈبے میں پڑے ہوئے ہیں وہ پھر دوبارہ بن جائیں گے. تو اٹس ایزی ٹو ایٹ، ایزی ٹو پک اینڈ ایزی ٹو ڈیلیور. بچہ سپوز جاتے ہوئے جب تیار ہو رہا ہوتا ہے، کپڑے پہن رہا ہوتا ہے، اس وقت اسے کہیں کہ مختلف ڈبوں سے یہ نکال لے، 3 وہ 4 6 7 وہ نہیں کرے گا. تو یہ زیادہ آسان کام ہے. عقل مند بیویوں کو اور عقل مند خواتین کو گھر میں اپنے میاں کے لیے جن سے وہ محبت کرتی ہیں، اگر کرتی ہیں تو، نہیں کرتی تو پھر بندہ کیا کر سکتا ہے. اظہار تو ایسے ہی ہوتا ہے نا جب کہ محبت کا، جب آپ ان کے لیے کچھ کرتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم سر، کیا حال ہے؟ خیریت ہے سر؟ آپ نے جو کانفیڈنس کے بارے میں وہ جو لیکچر دیا تھا وہ مجھے بہت پسند آیا. میں ایک بیوہ عورت تھی، میری ساری زندگی بکھر چکی تھی، لیکن 20 سال میں میری شادی ہو گئی، 25 سال میں میرے 3 بچے ہو گئے، اور جب 30 سال کی ہو گئی میرے شوہر وفات ہو گیا اور میرا سب کچھ بکھر گیا. لیکن میں ایک پڑھی لکھی عورت تھی، میں نے BA کیا تھا، علمہ کا کورس کیا تھا، اور پھر مجھے وہ سلائی سینٹر میں ڈپلومہ بھی لیا تھا. لیکن میں نے اپنے آپ کو اتنا بکھرا ہوا محسوس کیا کہ میں بس ختم ہو گئی. میرا زندگی میں میرا شوہر جب فوت ہو گیا، میرے سب کچھ بکھر گئی، ختم ہو گئی، یعنی کہ ایک آندھی اور طوفان آ کر ہمارا سب کچھ ختم کر گیا. لیکن آپ کی لیکچر سن کے نا میرے میں دوبارہ ہمت آ گئی، حوصلہ آ گیا. آپ سوچئے کہ اگر کسی کی زندگی میں اتنے طوفان آئے ہوں، اتنی مشکلات ہوں، اتنے سارے سال کی خانگی زندگی کے بعد آپ کا میاں رخصت ہو جائے، تو عام طور پہ خواتین رونے اور دکھی ہونے سے ظاہر ہے پھر ایک ایسا دکھ تو ہوتا ہے آپ کی زندگی میں. لیکن اگر دکھ کی مدت لمبی ہو جائے تو آپ کی زندگی نہ صرف اس کی کوالٹی خراب ہو جائے گی، بلکہ ساتھ ہی آپ کے بیٹے اور بیٹیاں، ان کی زندگی بھی خراب ہو جائے گی. انہیں ہر لمحے انرجی بھی چاہیے، انہیں ہر لمحے یقین بھی چاہیے. میرے رب نے جن بچوں کو زندہ رکھا ہوا ہے، ان کے 5-6 بچے ہیں، تو ان کی زندگی تو جاری ہے. صرف باپ فوت ہوا ہے. دنیا میں تو بہت سارے ہیں، پاکستان میں 42 لاکھ خاندان ایسے ہیں جن کے باپ فوت ہو چکے ہیں، لیکن میرا رب اوپر زندہ ہے. اس کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی، وہ سب کی زندگی کو سنبھالتا ہے. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. ان 42 لاکھ عورتوں کی زندگی چلتی ہے، بھوک سے نہیں مرتی. ان کے بچے پڑھتے ہیں، ان کی شادیاں ہوتی ہیں، وہ جاب کرتے ہیں. بتانا یہ تھا، اس خاتون نے، اللہ نے ان کو ہمت دی، انہوں نے سیکھا، اعتماد کیا اور اپنی زندگی کو آگے انگیج کیا. اب ان کا مدرسہ ہے، اس میں پڑھاتی ہیں، سلائی کا سینٹر ہے. کم پڑھی لکھی ہو یا پڑھی لکھی، اگر آپ ہاتھ پیر توڑ کے بیٹھ جاؤ تو زندگی ختم ہو جائے گی، آپ کا رونا ختم نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ اپنے اللہ پہ یقین کر کے زندگی کا اس سفر کا آگے چلتے رہتے ہیں، دیکھیں رزق کم ہو تو رزق بڑھ جائے گا، محبت کم ہو تو محبت بڑھ جاتی ہے. زندگی میں کوئی رشتہ آیا، امانت تھی، اللہ نے واپس لے لی، اس رشتے کے ساتھ قبر میں جا کے نہیں سویا جا سکتا. قبر پہ جا کے بیٹھ کے اس کو ہاتھ نہیں مارے جا سکتے کہ ابا، میاں، اماں تم باہر نکلو، تم کیوں چلے گئے، میں تمہارے بنا جی نہیں سکتے یا جی نہیں سکتی. دین میں افسوس اور غم کا جو مقام ہے وہ 3 دن کا ہے. صدمہ رہے گا آپ کو، لیکن زندگی تو نارمل چلنی ہے. تو ایسی خواتین بھی ایک رول ماڈل ہوتی ہیں کہ جو کم پڑھی لکھی ہوں، بے وسیلہ ہوں، لیکن انہوں نے اتنے بڑے صدمے کے ساتھ اس کا مقابلہ کیا ہو. صدمے کا مقابلہ انفیکٹ نہیں کیا جا سکتا. صدمے کے ساتھ وہ اوپر سے گزر جاتا ہے، آپ نیچے ہو جاتے ہو اور اس کے بعد پھر دوبارہ جینے لگ جاتے ہو. ہاں، آپ کے بچے شاید وقت سے پہلے بڑے ہو جائیں، شاید وقت سے پہلے کام کرنے لگ جائیں، شاید کچھ بچوں کی تعلیم رک جائے اور وہ کہیں محنت کرنے لگ جائیں، کام. یہ اللہ کی منشا ہے. گھر میں رزق آنا ہی آنا ہے. لیس الانسان الا ما سعی. پھر یہ بچے، یہ خاتون جتنی ایفرٹ کریں گی، عزت بھی آئے گی، رزق بھی آئے گا. بعض دفعہ تو میں نے ایسا بھی دیکھا کہ میاں کے مرنے کے بعد اس گھر میں دولت اور عزت اور وقت زیادہ آ جاتی ہے. یہ اللہ کی مرضی ہے، اس نے روکی ہی نہیں ہوتی، لیکن شاید بعد والے زیادہ ایفرٹ کرنے لگ جاتے ہیں. تو اس بات سے جو میں کبھی سبق لیتا ہوں وہ یہ کہ حالات کیسے بھی مشکل ہوں، اپنے رب کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے، نہ امید چھوڑنی چاہیے، نہ اس پہ یقین چھوڑنا چاہیے، اور اپنی زندگی کو نئے سرے سے زندگی کے موٹر پہ رکھنا چاہیے. آپ کچے پہ اتر گئے تو پھر وہیں ٹھڈے کھاتے رہیں گے اور وہیں رلتے رہیں گے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام.